नमस्कार आदाब दोस्तों। आप सबका एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं, इस्तकबाल करते हैं आज की नई क्लास में। इस क्लास से पहले हमने 7 क्लासेस ले ली है जो नेट जेआरएफ उर्दू प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस सीरीज़ में से मतलब कंटिन्यू सीरीज चल रही है जिसमें 7 क्लासें हो चुकी हैं और आज हमारी 8वीं क्लास है। अगर आपने उन क्लासेस को नहीं देखा है तो ज़रूर उन्हें भी देखें और अपने तैयारी को और बेहतर बनाने की कोशिश करें। तो ये कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में से आपके सामने लाए गए हैं जिन्हें हम सीधा सवालात और जवाबात को डिस्कस करेंगे, ज़्यादा डीप नहीं जाएंगे। ठीक है, सीधा सवाल पढ़ेंगे और आंसर आपके सामने रखेंगे। ठीक है, तो पहला सवाल आपके सामने ये है कि बुरहानुद्दीन जानब किस दौर के शायर हैं। बुरहानुद्दीन जानम जो हैं वो आदिल शाही दौर के शायर हैं। ठीक है, वो किस दौर के शायर हैं? वो हैं आदिल शाही दौर के। दूसरा सवाल है कि सही जोड़ की निशानदेही कीजिए, यानी आपने यहाँ पर एक साइड मुसन्निफ़ दिए गए हैं और दूसरी तरफ किताबें दी गई हैं। आपने बताना है कि कौन सा जोड़ सही है। तो दक्कन में उर्दू अब्दुल कादर सरोवरी, पंजाब में उर्दू शौकत सब्ज़वारी, सर सईद और उनके नाम और रफ़्का नसीरुद्दीन हाशमी और उर्दू कदीम शमसुल्लाह कादरी। तो इसमें से जो सही और दुरुस्त जवाब अगर हम बात करें तो वो है शमसुल्लाह कादरी, जिनकी किताब है उर्दू कदीम। दक्कन में उर्दू तो आपको पता है नसीरुद्दीन हाशमी की है, पंजाब में उर्दू महमूद शरानी की है और सर सईद और उनके नाम और रफ़्का अब्दुल कादर सरोवरी की। ठीक है, तो इसमें डी वाला ऑप्शन हमारे सामने सही आ जाता है, दुरुस्त हो जाता है। अगला सवाल है कि वो कौन सा शायर था जो जगत गुरु के दरबार से वाबस्ता था। जगत गुरु के दरबार से वाबस्ता था, तो वो था अब्दुल। ठीक है, कौन था? अब्दुल। अगला सवाल है कि चंदा और लोरक किस मसनवी के किरदार है। चंदा और लोरक किस मसनवी के किरदार हैं? तो वो है मीना सतवंती। ठीक है, मीना सतवंती के किरदार, जो मरकज़ी किरदार हमारे सामने आ जाते हैं वो है चंदा और लोरक। ठीक है, मीर हसन ने कितनी मसनवियाँ लिखी? मीर हसन ने कुल 12 मसनवियाँ लिखी हैं। कितनी? 12 मसनवियाँ। याद रखें कि मीर हसन ने 12 मसनवियाँ लिखी हैं। मुसम्मन में कितने मिसरे होते हैं? मुसम्मन में कितने मिसरे होते हैं? मुसम्मन में 8 मिसरे होते हैं। ठीक है, 8 मिसरे। जी, अगला सवाल, पहले हाली तखल्लुस खस्ता मतलब हाली का तखल्लुस खस्ता था, किसके कहने पर उन्होंने उसे तब्दील कर दिया? ठीक है, उन्होंने किसके कहने पर उसे तब्दील कर दिया? तो उन्होंने खस्ता से हाली मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब के कहने पर किया था। किसके कहने पर? गालिब के कहने पर। ठीक है, अगला सवाल है कि तारीख़ अदबियात हिंदुस्तानी व हिंदी किसकी तसनीफ़ है। ये किताब का नाम है तारीख़ अदबियात हिंदुस्तानी व हिंदी। तो ये है गारसान दतासी। ठीक है, ये गारसान दतासी की तहरीर की हुई किताब है। याद रखें, तारीख़ अदबियात हिंदुस्तानी व हिंदी गारसान दतासी की तहरीर करदा किताब है। ठीक है, अगला सवाल है कि दरियाए लताफ़त की खूबी ये है कि उसमें मतलब ऐसा क्या है? तो उसमें है कि उसमें पहली बार उर्दू ज़बान के क़वाइद व असूल बयान किए गए हैं। ठीक है, पहली बार मतलब उर्दू क़वाइद पे इस किताब के हवाले से बात की गई है। ठीक है, अगला सवाल आ जाता है हमारे सामने, ये कौल किस माहिर लिसानियात का है? अगर मुसलमान हिंदुस्तान में ना आते तब भी जदीद हिंद आरियाई ज़बानों की पैदाइश हो जाती, लेकिन उनके अदबी आगाज़ और इर्तिकाब में ज़रूर ताख़ीर हो जाती। तो ये सुनीति कुमार चटर्जी ने कहा है। ठीक है, ये किसका कौल है? सुनीति कुमार चटर्जी का। अगला सवाल है, मगरबी हिंदी में शामिल 5 बोलियों का सही ज़ुमरा कौन सा है? तो उसमें सही ज़ुमरा है ब्रिज भाषा, बंदीली, कूनूजी, खड़ी बोली और हरियाणवी। याद रखना, इसका सही तरतीब में लिखने के लिए हमारे सामने ये जुमला दिया जाता है, पूछा जाता है कि बताइए
किस तरह की तरतीब होगी? मगरबी हिंदी की कौन सी 5 बोलियाँ हैं? ब्रिजभाषा, बुंदेली, कनौजी, खड़ी बोली और हरियाणवी। अगला सवाल, फ़ारसी ज़बान व अदब पर मोहम्मद हुसैन आज़ाद की मशहूर तसनीफ़ कौन सी है? फ़ारसी ज़बान व अदब में उनकी जो मशहूर किताब है उसका नाम है सुखनदान फ़ारस। ठीक है, सुखनदान फ़ारस। ये बाकी की 3 किताबें भी उन्हीं की है, लेकिन जो फ़ारसी हवाले से मशहूर है तो वो है सुखनदान फ़ारस। ठीक है, मंटू के किस अफसाने को एक नए तजर्बे से मौसूम किया गया है? मंटू के फंद ने अफसाने को एक नए तजर्बे से मौसूम किया जाता है। ठीक है, तारीख पैदाइश के लिहाज से सही तरतीब क्या है? तारीख पैदाइश के हवाले से सही तरतीब अगर हम देखें दिए गए ज़ुमरों में से, तो हमारे पास तीसरा ज़ुमरा सही आता है, जिसमें ख्वाजा अहमद अब्बास, उनके बाद इसमत चुगताई, उनके बाद कृष्ण चंद्र और उनके बाद राजेंद्र सिंह बेदी आ जाते हैं। अगला सवाल, बागो बहार का सबसे तवील किस्सा कौन सा है? बागो बहार का सबसे तवील किस्सा कौन सा है? ऐसे तो आज़ाद वक्त का बताया जाता है जो इसमें बादशाह रहता है, मगर अगर दरवेशों के हवाले से बात की जाए तो सबसे तवील किस्सा जो है तीसरे दरवेश का किस्सा है। ठीक है, यानी तीसरे दरवेश का किस्सा जो होता है वो इन सब में से तवील होता है, बहुत ज़्यादा लंबा होता है। ठीक है, करातुल हैदर ने किस नावल में मुतज़ाद तस्वीरों को यकजा करके एक अलम सा बना दिया है? ठीक है, उन्होंने कौन से नावल में ऐसा किया है? तो उस नावल का नाम है कारे जहाँ दराज है। ठीक है, कारे जहाँ दराज है। अगला सवाल, आतिश के दर्जा झेल मिसरा का सही मिसरा अव्वल क्या है? यानी पहला मिसरा इसका क्या है, उसके साथ आगे उसके साथ जुड़ाना है, निशानदेही करनी है सही तरीके से। ठीक है, तो इसका सही आंसर हमारे सामने आ जाता है, यानी हर बार अजीब रंग है, हर बार अजीब रूप। तो इसका सही हमारे सामने जो मिसरा आ जाता है वो है सी, जब देखिए कुछ और ही आलम है तुम्हारा, जब देखिए कुछ और ही आलम है तुम्हारा, हर बार अजब रंग है, हर बार अजब रूप। ठीक है, हो गया 17वां सवाल। अब आते हैं अगला 18वां सवाल, जिसमें रुकाते गालिब क्या है? इसमें क्या पूछा जा रहा है कि रुकाते गालिब क्या है? तो रुकाते गालिब जो है फ़ारसी में कहे गए खतूत का मजमुआ है। ठीक है, यानी ये खतूत का मजमुआ है, वो भी फ़ारसी में, उर्दू में मोल्ला आ जाता है और अवधि हिंदी आ जाता है। ठीक है, अगला सवाल है कि दरियाए लताफ़त एक सदफ़ के अलावा कितने जज़ीरों पर मुश्तमिल है? दरियाए लताफ़त एक सदफ़ के अलावा 7 जज़ीरों पर मुश्तमिल है। किस शायर ने मीर अनीस के लिए हज़ी के बजाय अनीस तकल्लुस तजवीज़ किया? वो हैं नासिक। नासिक ने मीर अनीस के लिए हज़ी के बजाय अनीस तकल्लुस तजवीज़ किया था, तो फिर उन्होंने वही तकल्लुस अपनाया। ठीक है, अगला सवाल आ जाता है कि प्रेमचंद के अफसानी मजमूए वारदात में कितनी कहानियाँ हैं? तो प्रेमचंद के अफसानी मजमूए वारदात में 13 कहानियाँ हैं। कितनी हैं? 13 कहानियाँ हैं। अगला सवाल है कि कौन सा अफसाना राजेंद्र सिंह बेदी का नहीं है? राजेंद्र सिंह बेदी का कौन सा अफसाना नहीं है? तो वो है सपनों के देश में। मथन, बोला और लंबी लड़की ये तीनों उनके हैं, लेकिन सपनों के देश में ये उनका अफसाना नहीं है। अगला सवाल देखते हैं कि उमराव जान अदा के किरदार फैज़ अली का मनसब या पेशा क्या है? तो फैज़ अली जो है वो डाकू है। ठीक है, जो उसे मतलब अगवा करके ले जाता है। ठीक है, उसका नाम क्या रहता है? फैज़ अली। अगला सवाल, ज़मानी एतबार से सही तरतीब की निशानदेही कीजिए। तो यानी सबसे पहले कौन आया, उसके बाद कौन सा है, ऐसे ऐसे करके हमने बात बतानी है। ठीक है, हमारे सामने आ जाता है पहले फ़र्दोसे भरी। ठीक है, जो अब्दुल हलीम शरर का है। मैदान अमल जो प्रेमचंद का है। फिर लंदन की एक रात, ये आ जाता है सजाद ज़हीर का। दारा शिकवा इसके बाद आ जाता है। ठीक है, अगला सवाल आ जाता है कि नज़ीर अकबर आबादी के बारे में ये किसने कहा था कि
یہاں کبیر کے اخلاق و خسرو کے ذہن کا ایک دلکش امتزاج ملتا ہے۔ تو یہ قول کہا تھا نیاز فتح پوری نے، ٹھیک ہے، یہ اکبر کے بارے میں انہوں نے بات کی تھی۔ کس کا شمار ایہام گو شعرا میں نہیں ہے؟ ان میں سے کس کا شمار ایہام گو شعرا میں نہیں ہے؟ تو وہ ہیں فائز، آبرو، ناجی اور مضمون۔ ان تینوں کا نام اس میں لیا جاتا ہے لیکن فائز کا نہیں لیا جاتا، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال، رشید احمد صدیقی نے یاسیات کا امام کسے کہا ہے؟ تو وہ ہے فانی بدایونی۔ سوال ایسے بھی پوچھتے ہیں کہ کسے یاسیات کا امام کہا جاتا ہے، تو وہ آ جاتے ہیں فانی، یا پھر کہیں گے فانی کو یاسیات کا امام کس نے کہا ہے؟ تو آپ نے کہنا ہے رشید احمد صدیقی نے۔ اگلا سوال ہے کہ کس بڑے شاعر نے کوئی مثنوی نہیں لکھی؟ تو وہ ہیں درد۔ درد کو تصوف کا شاعر بھی تصور کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ درد نے کوئی بھی مثنوی نہیں لکھی ہے، نہ قصیدہ لکھا ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال آ جاتا ہے کہ مجنوں گورکھپوری نے زہر عشق کے مصنف کو کس یورپی شاعر کا ہم پایا قرار دیا ہے؟ تو وہ ہیں گوئٹے۔ گوئٹے کا ہم پایا شاعر مجنوں گورکھپوری نے زہر عشق کے مصنف کو قرار دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال ہے کہ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ مذکورہ بالا شعر میں کس صنعت کا استعمال کیا گیا ہے؟ تو وہ ہے مرات النظیر۔ مرات النظیر صنعت کا اس میں استعمال کیا گیا ہے۔ اگلا سوال ہے کہ چمن میں کس نے الہی نگاہ ڈالی آج؟ چمن میں کس نے الہی نگاہ ڈالی آج، جو کھل کھلاتی ہے گل کی ہر ایک ڈالی آج۔ اس شعر میں بھی آپ نے صنعت کا نام بتانا ہے کہ کون سی صنعت کا استعمال کیا گیا ہے، تو وہ ہے تجنیس طعام، ٹھیک ہے، تجنیس طعام۔ اگلا سوال اگر ہم دیکھ لیں تو اس میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ کس نے کہا تھا کہ علوم کے اعتبار سے لکھنؤ ہندوستان کا بخارا اور قرطبہ اور اقصائے مشرق کا نیشاپور تھا؟ تو یہ کہا تھا عبدالحلیم شرن نے، ٹھیک ہے۔ عبدالحلیم شرن نے کہا تھا کہ علوم کے اعتبار سے لکھنؤ ہندوستان کا بخارا اور قرطبہ اور اقصائے مشرق کا نیشاپور تھا۔ اگلا سوال ہے کہ شدہی تحریک کے خلاف کس نے شدید رد عمل کا اظہار کیا تھا؟ شدہی تحریک کے خلاف کس نے شدید رد عمل کا اظہار کیا تھا؟ تو وہ تھے خواجہ احسان نظامی، ٹھیک ہے، خواجہ حسن نظامی۔ اگلا سوال دیکھیں تو چار درویشوں کا تذکرہ کس کی تصنیف کا نام ہے؟ وہ بھی خواجہ حسن نظامی کی تصنیف کا نام ہے۔ چار درویشوں کا تذکرہ خواجہ حسن نظامی۔ سرد لبراں اور حدیث دیگراں ذیل کی کس کتاب میں شامل ہے؟ سرد لبراں اور حدیث دیگراں، ٹھیک ہے، ذیل میں کس کتاب میں شامل ہے؟ تو وہ ہیں سپارۂ دل۔ سپارۂ دل۔ مولانا ابوالکلام آزاد کے ساتھ جیل میں کس کا قیام رہا؟ حافظ علی بہادر، ٹھیک ہے، حافظ علی بہادر کا قیام مولانا ابوالکلام آزاد کے ساتھ جیل میں رہا، ٹھیک ہے۔ کس انگریزی اخبار نے مولانا آزاد کے سیاسی خیالات سے انگریزوں کو باخبر کیا تھا؟ ٹھیک ہے، تو اس کتاب کا نام تھا پائنیئر، ٹھیک ہے، پائنیئر کتاب کا نام تھا۔ اور الہلال ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کب نکلنا بند ہو گیا؟ الہلال 1927 میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد مولانا ابوالکلام آزاد جیل میں کس انقلابی فکر سے زیادہ متاثر رہے؟ مولانا ابوالکلام آزاد جمال الدین افغانی کی انقلابی فکر سے زیادہ متاثر رہے۔ الفاظ کے معمولی الٹ پھیر سے کون مزاح پیدا کر دیتا ہے؟
تو وہ ہیں رشید احمد صدیقی، ٹھیک ہے. وہ معمولی الٹ پھیر کر کے مطلب ایک الگ سا مزاح پیدا کر دیتے ہیں اپنے مضمون کے اندر، ٹھیک ہے. اگلا سوال ہے کہ کرشن چندر کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ تو ان کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام ہے طلسم خیال. طلسم خیال کرشن چندر کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام ہے. اگلا سوال ہے کہ عصمت چغتائی کی تصنیف چوٹے کیا ہے؟ عصمت چغتائی کی تصنیف چوٹے افسانوں کا مجموعہ، یعنی ان کا ایک افسانوی مجموعہ ہے چوٹے، ٹھیک ہے. اگلا سوال آ جاتا ہے کہ بچوں کی نفسیات پر لکھے ہوئے بیدی کے افسانے کا نام کیا ہے؟ تو اس کا نام ہے تلادان، ٹھیک ہے. تلادان بچوں کی نفسیات پر لکھے ہوئے بیدی کے افسانے کا نام ہے، ٹھیک ہے. اگلا سوال آ جاتا ہے کہ بچوں کے لیے لکھی گئی کتاب آؤ ڈرامہ کریں کس کی ہے، جو ڈرامے کے فن کو سمجھنے کے لیے بھی مفید اور کارآمد ہے؟ آؤ ڈرامہ کریں، تو یہ ہے محمد مجیب کی تصنیف، ٹھیک ہے. یہ محمد مجیب کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اگلا سوال ہے کہ یہ کس کے لیے کہا گیا کہ وہ معمولی اور بظاہر غیر اہم محسوس ہونے والے واقعات اور اشیاء کے بیان میں غضب کا مزاح پیدا کر دیتے ہیں؟ تو یہ بھی رشید احمد صدیقی کے بارے میں کہا گیا ہے، ٹھیک ہے. اگلا سوال ہے کہ کن کی بعض مزاحیہ تحریروں میں فکر کی گہرائی اور فلسفیانہ انداز پایا جاتا ہے؟ تو وہ بھی مزاحیہ بات کی جائے ہے تو وہ بھی رشید احمد صدیقی کے بارے میں ہی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اگلا سوال ہے کہ آبرو، ناجی، یکرنگ کے علاوہ ایک اور معاصر شاعر کا نام کیا ہے؟ تو وہ ہے مضمون. تو ان چاروں کا نام ایک ساتھ لیا جاتا ہے، یعنی آبرو، ناجی، یکرنگ اور مضمون، ٹھیک ہے. ان کا نام ایہام گوئی، جو ہم اصلاحی تحریک آنے سے پہلے جو ایہام گوئی کی تحریک چل رہی تھی اس میں بھی ان کا نام ایک ساتھ لیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اگلا نام ہے کہ زمستان کس کی نظم ہے؟ زمستان محمد حسین آزاد کی نظم ہے، یعنی محمد حسین آزاد کی کون سی نظم آ جاتی ہے یہاں پر؟ تو وہ ہے زمستان، ٹھیک ہے. چمن پہ گزری سو گزری مگر یہ کیا کم ہے کہ فاش ہو گئے جھوٹی بہار کے آئیں، ٹھیک ہے. جھوٹی بہار کے آئیں، یہ کس کا شعر ہے؟ تو یہ جذبی ہے، ٹھیک ہے. یہ جذبی کا شعر ہے. اگلا اور آج کا آخری سوال ہے کہ غبار خاطر کا شان اشاعت کیا ہے؟ غبار خاطر کا شان اشاعت ہے 1947 ادھر کے حوالے سے. اصل میں اس کا 1946 جو ہے سن اشاعت دیا گیا ہے، لیکن ہمارے آپشن میں یہاں پر 47 ڈالا ہے تو اسی پہ ٹک مارا گیا ہے. تو غبار خاطر کا سن اشاعت جو ہے 1946 عیسوی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ تھے آج کے کچھ ہمارے سوالات. امید کرتے ہیں آپ کو یہاں پر کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا، اور آپ کی یہ سوالات آپ کی تیاری کو مزید بہتری کی اور لے کر جائیں گے. اور آپ سے یہی ریکویسٹ رہے گی کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور جتنی بھی کلاسز اب تک لی گئی ہیں ان سب کو دیکھیں اور اپنی رائے پیش کریں، اور کس طرح کے سوالات کو ہم لا سکتے ہیں یا لانے چاہیے تاکہ اور مزید سوالات کو لایا جائے اور اپنی تیاری کو اور بہتر بنایا جائے. آپ کا بہت بہت شکریہ کلاس دیکھنے کے لیے.